बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज सोमवार 16 सितंबर 2024 अहम तरीन दिन शुरू हो चुका है। हफ्ता और एतवार हुकूमत को मुंह की खाना पड़ी। पहला राउंड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत तो चुकी है, लेकिन खेल अभी बाकी है। रात के 4 बजे भी मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर हंगामी मुलाकातें जारी रहीं। मुक्तदरा के कुछ करीबी लोग मौलाना फजलुर रहमान साहब को मनाने भी पहुंचे, लेकिन इस सब के अंदर कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स भी आपके सामने रखता हूं। एक तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बहुत बड़ा सरप्राइज देने जा रही है और आईनी तरामीम सैटरडे और संडे को करने का मकसद जो था वो अब आपको समझ आएगा और इसका डिले होना पीटीआई के लिए गोल्डन चांस है। अब यहां पर लीडरशिप का इम्तिहान है। अगर इस चांस को पीटीआई की लीडरशिप जो मौजूदा है उसने मिस कर दिया तो ना इमरान खान साहब उन्हें कभी माफ करेंगे, ना ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन और ना ही पाकिस्तान की आवाम। बहुत कुछ अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा लीडरशिप के हाथ में आ चुका है। लेकिन इसके साथ अगर मैं आपको यह कहूं कि पीटीआई और ऑपोजिशन जमातें भी कुछ आईनी तरामीम पर राजी हैं, यह बहुत बड़ी खबर है। अब ये जो आईनी पैकेज आ रहा है और मुजव्वजा आईनी तरामीम है, इनका ड्राफ्ट छुपाया क्यों जा रहा है, यह भी आपको समझ आ जाएगी जब मैं चीजें कुछ मजीद आपके सामने रखूंगा, क्योंकि धुंध छटी है। रात गए जो धुंध छटी है और जब धुंध छटती है उसके बाद मंजरनामा आपके सामने क्लियर होता है, आपको कुछ और इनसाइड डिटेल्स मिलती हैं, तो आप जरा मजीद चीजों को बेहतर समझ सकते हैं। तो उस तरफ भी आते हैं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें। फायरवॉल के असरात आपके हाथ में है, उन्हें जाहिल करना। लाइक करें और एक कमेंट के बजाय अगर आप ज्यादा कमेंट्स करेंगे तो एंगेजमेंट बढ़ेगी। एक्सपर्ट्स के मुताबिक जो फायरवॉल है उसका असर इस तरह से जाहिल हो जाएगा। हमारा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान में मोबाइल डाटा के ऊपर विदाउट वीपीएन नहीं इस वक्त चल रहा, और क्यों नहीं चल रहा वो आपको मुझसे बेहतर पता है। अब खबरों पर आ जाते हैं नाज़रीन इकराम। एक तो रात गए तक मुलाकातें जारी रही और यह भी पता चला है कि साबिक निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ और वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी मौलाना फजलुर रहमान साहब की रिहाइशगाह पहुंचे। इसके साथ साथ यह भी खबर थी कि उनके बाद भी मुलाकातें चलती रहनी है। मौलाना साहब का घर पहले मरकज़े निगाह था, फिर वो पार्लियामेंट गए तो पार्लियामेंट पे नजरें लग गई सबकी। आपको कल रात को हमने मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह से भी अपडेट किया, पार्लियामेंट से भी रात गए तक। लेकिन यहां पर मैं आपको यह बता दूं कि शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ताह इस्माइल की मुलाकातें भी, यानी हर साइड जो है वो अपना जोर लगा रही है। मौलाना साहब के पास दिस इज द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री, मौलाना साहब के पास एक मरतबा फिर एक चांस आया है कि वो तारीख की दुरुस्त समत पे खड़े हो जाएं, जमहूरियत के साथ खड़े हो जाएं। ऑल्दो मैं आपको एक और चीज बता दूं कि निकलना खुल्द से आदम का सुनते आए हैं, लेकिन बहुत बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। मियां नवाज शरीफ साहब सोचते होंगे कि मुझे क्यों बुलाया। जब मियां साहब को बुलाया तो कोई ओहदा नहीं दिया, तो वो सोच रहे होंगे कि मुझे पाकिस्तान क्यों बुलाया। लेकिन उसके बाद मियां साहब को लाहौर से इस्लामाबाद भी बुलवा लिया गया। मौलाना साहब ने मना कर दिया कि भाईजान ना भेजें उन्हें, अभी बस छोड़े पड़े, क्या जरूरत है, भरम कायम रहे, ताकि चीज़ों के मैं नहीं उस तरफ जाना चाहता। मौलाना साहब ने मना कर दिया, एक्सक्यूज़ कर लिया कि मियां साहब ना ही आए तो बेहतर है। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज़ ये है और इससे पता चलता है कि शायद ये मामला खटाई में पड़ गया या मियां साहब से कोई काम नहीं लिया। वो कह रहे मैंने इस्लामाबाद फिर क्यों बुलाया, ये कम नहीं सी। और मियां नवाज शरीफ साहब के वाले से ये खबर आई है कि कौमी असम्बली का इजलास मुलतवी होने के बाद इस्लामाबाद से दोबारा लाहौर रवाना हो गया। अगर तो एक एक वोट कीमती है तो इस सब के अंदर ये देखना जरूरी है कि मियां साहब लाहौर क्यों रवाना हुए। और इसमें ये इंपॉर्टेंट तरीन डेवलपमेंट है जिसे आप इग्नोर नहीं कर सकते। इससे शायद ये लग रहा है कि मामला एक दिन के बजाय 2-3 दिन तक चला जाए। एक तरफ तो ये डेवलपमेंट है, वहीं दूसरी जानिब मुजव्वजा आईनी तरामीम के वाले से कौमी असम्बली और विफाकी काबीना का इजलास आज होना है। ज़राए के मुताबिक इतवार को होने वाला विफाकी काबीना का इजलास, जो कि 4 दफ़ा डिले के बाद अब आज तलब कर लिया गया है। कौमी असम्बली का इजलास कल शुरू होने के बाद रात गए मुख्तसर तरीन कार्रवाई के बाद मुलतवी कर दिया गया था। स्पीकर अयाज सादिक की जेर सदारत कौमी असम्बली का इजलास शुरू हुआ तो वक्फे सवालात और तवज्जो दिलाओ नोटिस को मुअत्तल करने की तहरीक पेश हुई, जिसे ऐवान ने मंजूर कर लिया और 12:30 बजे तक, आज दिन 12:30 बजे तक ये जो इजलास है ये मुलतवी हो चुका है। रस्मी कार्रवाई करके जल्दी जल्दी इसे मुलतवी कर दिया गया। अब यहां पर खबरों पर आते हैं जो असल में खबरें हैं। एक तो आप ये देख लें कि बिलावल भुट्टो ने भी बात की है कि मौलाना की कोशिश है कि आईनी तरमीम पर मुतफ़िक़ा फैसला हो। एक दिन इंतजार और करना पड़ा तो कोई बड़ी बात नहीं है। ये कौन फरमा रहे हैं? ये मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं, ये उनका फरमान है। अब जो गेम है वो ये है कि जो आईनी तरामीम आप पब्लिक में आके देख रहे हैं कि एक नई आईनी अदालत बनेगी, मौलाना उस पर भी राजी हैं।
چیف جسٹس کی تعیناتی کا عمل اس پہ بھی راضی ہے. فرد واحد کی ایکسٹینشن کے خلاف تھے نا, وہ پروگرام تو بڑھ گیا ویسے ہی. اب یہاں پر امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ سپریم کورٹ برقرار رہے, سپریم کورٹ کا چیف جسٹس کوئی اور ہو, ایک نئی آئینی عدالت بنے, اس آئینی عدالت کا ایک اور چیف جسٹس ہو. سپریم کورٹ کا چیف جسٹس اور سپریم کورٹ صرف قتل کے 302 عمر قید اور بڑے بڑے زمینوں کے ڈسپیوٹس دیکھتی رہے, باقی جو پرابلمز ہیں وہ ساری کی ساری پرابلمز, سارے کے سارے ایشوز, سارے کے سارے معاملات جو ہیں وہ آئینی عدالت دیکھے. اب یہاں پر کچھ تھیوریز ہیں. اب پاکستان تحریک انصاف مشروط حمایت کر رہی ہے کہ ٹھیک ہے جی کانسٹیٹیوشنل کورٹ بننی چاہیے. پوری دنیا میں ویسے ایسے ہوتا ہے کہ ایک جو آپ کی فیڈرل کورٹ ہے وہ کانسٹیٹیوشنل اور بڑے لیول کے معاملات دیکھے, باقی صوبوں کے اندر بھی آپ سپریم کورٹس بنا سکتے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہائی کورٹ کا فیصلہ صوبے کی حد تک کہ اس میں ریویو میں جائے جو نارمل کیسز ہیں. لیکن یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پارلیمان کی خصوصی کمیٹی کے اجلاس میں اپوزیشن اور حکومتی جماعتوں نے آئینی عدالت کی مشروط حمایت کی. لیکن اس میں جو خطرناک ترامیم ہے وہ ایون یہ بھی ہے کہ ملٹری ٹرائل, مبینہ طور پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ کچھ اور شخصیات کی مدت ملازمت بڑھانے کے حوالے سے بھی چیزیں تھیں. وہ تو مولانا صاحب نے کہا کہ نہیں جی یہ وزن میں برداشت نہیں کر سکوں گا. پھر اس میں ملٹری کورٹس میں کسی بندے کا ٹرائل ہو, مبینہ طور پر یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ اس ٹرائل کو چیلنج نہ کیا جا سکے کسی سویلین عدالت میں. یہ ترمیم بھی ہے. یہ کس کے لیے ہے یہ آپ مجھ سے بہتر سمجھ سکتے ہیں. اب پارلیمنٹ کی خصوصی کمیٹی کا اجلاس چیئرمین خورشید شاہ کی زیر صدارت ہوا, جس میں مولانا فضل الرحمان, بلاول بھٹو اور دیگر پارلیمانی جماعتوں کے رہنما شریک ہوئے. اپوزیشن اور حکومتی جماعتوں نے آئینی عدالت کی مشروط حمایت کی. پی ٹی آئی, جے یو آئی اور حکومتی اتحاد کی جماعتیں آئینی عدالت پر مشروط رضامند ہیں. اب مشروط رضامندی کیا ہے؟ اب یہ واردات نہ کر دیں کہ آئینی عدالت نہیں بنا کے قاضی فائز عیسیٰ کو اس آئینی عدالت کا چیف جسٹس لگا دیں اور ادھر پیچھے آپ سینئر موسٹ منصور علی شاہ رہ جائیں گے, ان کے بعد جی منیب اختر, یحییٰ افریدی اور امین الدین خان, آپ ان میں سے کسی کو, مطلب آپ پھر اگر جسٹس منصور علی شاہ کو بھی سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بنا دیتے ہیں تو وہ تو فائدہ کوئی نہیں نا اس کا. تو پھر تو آپ نے نئی آئینی عدالت بنا کے سارے اختیارات قاضی کو دے کے قاضی کو اس کا اگر چیف جسٹس بنا دے. تو پی ٹی آئی جو ہے اس کا یہ نقطہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور اس سب کے اندر جو قاضی صاحب کے صدارتی ریفرنس میں وکلا تھے وہ بھی اب قاضی صاحب کے خلاف آ گئے ہیں کہ قاضی زیادہ عرصہ نہیں ٹکے گا. اس لیے پی ٹی آئی کی مشروط حمایت یہ ہے کہ جی اگر ٹھیک ہے آپ نے کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنانی ہے تو پھر جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں, جو سینئر موسٹ جج ہے سپریم کورٹ کا, وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں چلا جائے یا سپریم کورٹ کے ٹاپ 4-5 ججز ادھر چلے. دیکھیں کوئی اس طرح کی چیز بنائے نا جو ریزنیبل ہو. حکومت کا ماتحت ادارہ تو عدلیہ کو نہیں بنانا. باقی چیزوں کے اوپر کوئی اور جماعت جو ہے وہ اس وقت راضی نہیں ہے اور نہ ہی وہ راضی ہوں گی. اب یہاں پر یہ سیٹرڈے اور سنڈے کو کرنے کی وجہ بھی یہی تھی کہ اس سب کو سپریم کورٹ کے اندر چیلنج نہ کیا جا سکے اور سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے اس کے اندر یہ معاملہ نہ چلا جائے. اب یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے میرے پاس جو اطلاع آئی ہے وہ ایک بہت بڑا فیصلہ پی ٹی آئی نے کیا ہے. پی ٹی آئی نے آئینی ترمیمی بل کا معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے اٹھانے کا فیصلہ کر لیا ہے. سینٹ میں خیبر پختونخوا کی نمائندگی نہیں ہے. ایوان نامکمل ہونے کی وجہ سے آئینی ترمیم نہیں کی جا سکتی. نامکمل ایوان سے قانون سازی پر سپریم کورٹ تشریح کرے. سپریم کورٹ سے ایک تشریح مانگ لی گئی ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے, آئینی بحران ہے, اس میں آئین کی تشریح اب سپریم کورٹ کرے. درخواست میں موقف یہ اختیار کیا گیا ہے کہ سپریم کورٹ اس کی تشریح کرے. پٹیشن خیبر پختونخوا کے سینیٹرز اور سینٹ کے ٹکٹ ہولڈرز کی جانب سے دائر کی جائے گی. آئینی ترمیم کے خلاف پٹیشن آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں, یہ بہت بڑا سرپرائز ہوگا, دائر کی جائے گی. اور اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں پٹیشنز کو فکس کرنا, بینچز بنانا, یہ جس کمیٹی کا اختیار ہے اس میں قاضی صاحب ہیں, جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر ہیں. اور اس کے بعد یہ کس بینچ کے سامنے جائے گی وہ بھی امپورٹنٹ چیز ہے. اب یہاں پر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو یہ معاملہ پہلے لے جانا چاہیے تھا عدالت کے سامنے. اگر آج یہ سب کچھ ہو جاتا پھر آپ کیا کرتے؟ آپ کو نہیں پتا آئینی ترمیم آ رہی ہے. یہاں پر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی بہت سی غلطیاں, بہت سی کوتاہیاں, لیکن اس وقت پہ کوتاہی جو ہے وہ مجرمانہ غفلت میں آ جاتی ہے اور اس میں پھر بہت سے شکوک و شبہات بڑھ جاتے ہیں. تو آج پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ کا میری ذاتی خیال میں یہ سب سے بڑا امتحان ہوگا. یعنی اس سے بڑا امتحان پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ کا نہیں ہو سکتا, کیونکہ یہ ایک ایسا نقطہ ہے جس کے اندر وہ باضابطہ طور پر چیزیں کر سکتے ہیں اور اس معاملے کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کر سکتے ہیں. عمران خان صاحب پہلے بھی انہیں ڈانٹ پلا چکے ہیں کہ اتنے ایشوز آپ کو ملے اور آپ نے وہ ساری کی ساری جو بالز تھیں وہ مس کر دی. لیکن یہ وہ بال ہے, اگر آپ نے مس کر دی تو یہ ڈیسائسو بال ہے. ٹھیک ہے جی, یہ میچ وننگ شاٹ ہو سکتی ہے پی ٹی آئی کی. اور سپریم کورٹ کے اندر اب پریشر بھی بلڈ کر رہے ہیں. یہ نہیں درخواست دائر کر کے بس جی اللہ اللہ خیر صلی اللہ, اس کے علاوہ اور بہت سی چیزیں ہیں پی ٹی آئی کی. اس چیز کے اوپر ہی آپ دیکھیں کہ بہت سے پی ٹی آئی کے ارکان جو ہیں, بہت سے ایسے معاملات ہیں جو پی ٹی آئی سپریم کورٹ میں لے کے جا سکتی تھی. پی ٹی آئی کے ایک رکن کو نون لیگ کا, ایک کو کاف لیگ کا اگر ڈکلیئر کر دیا ہوا ہے, یہ معاملہ آج تک آپ عدالت کیوں نہیں لے کے گئے؟
अब उन दो के ऊपर डिफ्लेक्शन लग जाएगी या उनका वोट जो है वो हुकूमत के, मतलब इस तरह के ब्लंडर्स किए गए हैं जिसके ऊपर हैरत होती है कि भाई वकला की एक पूरी फौज है। अब हामिद खान साहब भी अब जाके काजी साहब के खिलाफ जब बहुत देर की मेहरबान आते आते, लेकिन चले ठीक है, समथिंग इज बेटर देन नथिंग, देर से पहुंचना ना पहुंचने से बेहतर है, पहुंच तो गए। लेकिन एक जानिब इस वक्त वकला तहरीक जो है आप ये समझ लें कि उसका आगाज हो चुका है, काजी ग्रुप जो है वो भी मैदान में है। मौलाना फजलुर रहमान के लिए कुछ मुश्किलात होंगी, मौलाना फजलुर रहमान को कुछ सिफारिशें करवाई गई हैं, इसमें यह भी इतलात है कि किसी दोस्त मुल्क की एंट्री हो रही है। यह भी एक नुक्ता आप जरा ज़हन नशीन रखिएगा, दिस इज नॉट दैट इजी कि आप कहें कि यह मामला बड़ा सादा है, यह मामला भी बहुत ज्यादा संगीन है। आज का दिन इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा हो चुका है और इसमें बहुत सी थ्योरीज हैं, लेकिन होना वही चाहिए जो कंसेंसस हो। देखिए कंसेंसस से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो तो कितनी अच्छी बात हो, वो तस्लीम भी की जाएगी, लेकिन पार्लियामान पे पहला राउंड पीटीआई जीत चुकी है और ये गैबी मदद से जीती है, ठीक है जी। इसमें मौलाना के ऊपर पब्लिक प्रेशर काम किया, पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप का इसमें ज्यादा कमाल नहीं है। आज के बाद ये दूसरा राउंड पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप इसे कैसे खेलती है ये मैटर करेगा, और आज तो खान साहब जो है उनकी तरफ से भी कुछ स्टेटमेंट आएगी तो वो भी हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी। तो अभी तक की ये डेवलपमेंट्स थी, कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगमान, पाकिस्तान जिंदाबाद।